सुबह होने पर लोगों ने राजू की लाश देखी। ऐसा लगता था कि जैसे किसी दरिंदे ने पूरी तरह इसकी गर्दन को झंझोड़ कर रख दिया हो। गर्दन से निकले खून ने इस जगह की जमीन की मिट्टी को सुर्ख किया हुआ था। खेतों से उठाकर राजू की लाश को गांव ले जाने पर कहर मच गया। घर वाले बहन कर रहे थे, जबकि पूरे गांव के लोगों के सहनों पर दहशत बैठ गई थी। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हुआ है। कुछ लोग दबे दबे लफ्जों में कह रहे थे, ये करीमन चुड़ैल को जलाने का नतीजा है। अब इसकी रूह गांव में किसी को भी नहीं छोड़ेगी। एक एक करके इंतकाम लेगी सबसे। सबसे ज्यादा खौफजदा गांव का वडेरा अली नवाज था। इसने माजी में भी इसी तरह मुख्तलिफ लोगों की ज़मीनों को हड़प किया था। अली नवाज का ये शौक था कि इसके गांव में इतनी ज़्यादा ज़मीनें हों कि कोई इसका मुकाबला ना हो। इस मकसद के तहत वो किसी एक हारी को एतमाद में लेकर, जिसकी ज़मीन हथियानी होती थी, इसकी बीवी के बारे में अफवाह फैला देता था, जबकि वो चुड़ैल है और रातों को लोगों का खून पीती है। कब्रिस्तानों से मुर्दा बच्चों के दिल और कलेजा निकाल कर खाती है। इस तरह वडेरे ने बेशुमार लोगों की ज़मीनें हथिया ली थी, लेकिन कभी ऐसा वाकया गांव में पेश न आया था। ये अपनी नौयत का गांव में पहला वाकया हुआ था, जिसने गांव वालों को दहला कर रख दिया था। कई दिन तक फिर कोई वारदात न होने पर गांव वालों को सुकून था और इन्होंने डरना छोड़ दिया था। वडेरे ने भी सुकून का सांस लिया था, वरना इसने सोच लिया था कि वो शहर जाकर किसी आमिल से मदद हासिल करेगा। इसका शहर में एक आमिल जानने वाला था। जब कभी वो किसी परेशानी में मुब्तला होता तो वो इस आमिल के पास चला जाता। वो आमिल काले अलूम का माहिर था। इसके पास लोगों का हर वक्त हजूम रहता था। एक सुबह वडेरा सोकर उठा तो इसे ऐसा महसूस हुआ कि जैसा इसके सरहाने कोई खड़ा है। इसने पलट कर देखा तो वहां कोई भी मौजूद नहीं था। इसने अपना वहम जानकर बाथरूम की तरफ कदम बढ़ाए। अचानक घुंघरू बजने की आवाज सुनाई दी। वो आवाज बाथरूम से आ रही थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे कोई बाथरूम में मौजूद है। कौन है अंदर? अली ने पूछा। जवाब में खामोशी रही। इसने फिर पूछा। जवाब में खामोशी रही। मजबूरन वडेरा अली ने बाथरूम का दरवाजा खोलकर अंदर झांका। बाथरूम में कोई नहीं था। इसे बड़ी हैरत हुई, हालांकि इसने खुद अपने कानों से घुंघरू की आवाज सुनी थी। एक रात फयाज खेतों में पानी देने के लिए ड्यूटी कर रहा था। एक दरख्त के पास गुजरते हुए कोई चीज दरख्त से इस पर गिरी। वो अगर फौरन पीछे ना हो जाता तो वो चीज इस पर गिर जाती। फयाज ने इस चीज को देखा। वो कोई औरत थी। चेहरे पर बाल इस तरह बिखरे हुए थे कि चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था। वो औरत जमीन से उठ खड़ी हुई। फयाज भी अभी तक हैरत से बुत बना इसे देख रहा था। जैसे ही इस औरत ने अपने चेहरे से बाल हटाए, वो करीमन थी। करीमन को देखकर फयाज को एक जबरदस्त झटका लगा। इसके वहम व गुमान में भी ना था कि इसका सामना इस तरह से हो जाएगा। इसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। फयाज, मुझे देखकर क्यों तेरा दम खुश्क हो रहा है? क्या इससे पहले तूने मुझे कभी नहीं देखा? बोलो, खामोश क्यों हो? तुम जिंदा हो? फयाज ने कहा। जैसे तुम जिंदा हो, ऐसे ही मैं जिंदा हूँ। वो जोरदार कहका लगाकर बोली, और मैं इस वक्त तक जिंदा रहूंगी जब तक वडेरा अली नवाज मर नहीं जाता। तुझे मेरा साथ देना होगा, वरना तेरा अंजाम हारी राजू से भी ज्यादा भयानक होगा। मेरी बात गौर से सुन। वडेरा अली नवाज खूनी है। इसके जिस्म में किसी किसी
رات ایک بدرو آ جاتی ہے۔ وہ راتوں میں لوگوں کا خون پیتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ اکثر قبرستان میں جا کر تازہ قبر کھود کر مردوں کا دل کلیجہ چبا جاتا ہے۔ تجھے وڈیرا علی کا یہ روپ لوگوں کو بتانا ہوگا۔ میں یہ بات کس طرح سے وڈیرے کے خلاف بول سکتا ہوں؟ میں نے اسے کسی کا خون پیتا نہیں دیکھا تھا، فیاض نے بے بسی سے کہا۔ کریمن بولی، تو نے مجھے کسی کا خون پیتے دیکھا تھا؟ پھر تو نے مجھے چڑیل کس طرح سے ثابت کیا تھا؟ اسی طرح سے تجھے وڈیرے کو ثابت کرنا ہوگا۔ وڈیرے کا اصل روپ دیکھنا چاہتا ہے تو ابھی اور اسی وقت وڈیرے کے ڈیرے پر جا کے دیکھ، اس کے منہ پر انسانی خون لگا ہوگا۔ کریمن نے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ ٹھیک ہے، میں دیکھ لیتا ہوں۔ فیاض اس کے اس طرح دیکھنے پر گھبرا گیا تھا، اور پھر فیاض تیز تیز بھاگتا چلا گیا اور وڈیرے کے ڈیرے پر جا کر سانس لیا۔ وڈیرا اسی وقت نیند سے بیدار ہوا تھا۔ اس کی نظر جیسے ہی خوفزدہ فیاض پر پڑی تو وہ چونکا۔ فیاض، کیا بات ہے؟ تو اتنا گھبرایا کیوں ہے؟ سائیں، مجھے کریمن ملی تھی، وہ کہہ رہی تھی۔ یہ کہتے کہتے وہ رک گیا۔ ہاں بول، کیا کہہ رہی تھی؟ سائیں، آپ پر الزام لگا رہی تھی کہ آپ انسانوں کا خون پیتے ہیں۔ وہ بکواس کرتی ہے، اس میں ہمت ہے تو میرے سامنے آ کر بات کرے۔ وڈیرا غصے سے بولا۔ سائیں، آپ کے منہ پر خون لگا ہے، آئینے میں دیکھا، واقعی اس کے منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ خون دیکھ کر وہ مزید گھبرا گیا اور جلدی سے خون صاف کیا۔ دیکھ فیاض، یہ اس چڑیل کی شرارت لگتی ہے، وہ مجھے بدنام کرنا چاہتی ہے۔ اس بات کا تو نے کسی سے ذکر نہ کرنا ہے۔ جی سائیں، میں کسی سے نہیں کہوں گا۔ فیاض یہ کہتا ہوا ڈیرے سے لوٹ آیا۔ وڈیرا اس کے جانے پر سوچ میں پڑ گیا تھا۔ اب تک وہ زمین ہتھیانے کے لیے جو حربہ استعمال کرتا تھا، وہی حربہ اب کریمن نے بھی استعمال کیا ہے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اچانک کسی عورت کے زوردار قہقہے لگانے پر اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا۔ اس جگہ اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر کسی عورت کے قہقہے کی آواز اسے کیسے سنائی دے گی؟ وڈیرے نے اسے اپنا وہم خیال کیا۔ دوپہر میں راہ چلتے ہوئے فیاض کی دانش سے ملاقات ہو جانے پر اس نے صبح کے واقعے کے بارے میں تفصیل سے بتایا، جسے سن کر دانش بھی ڈر گیا۔ فیاض بھائی، یہ تم نے بڑی خطرناک خبر مجھے سنا دی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ کریمن میرے پاس بھی آئے گی۔ اب یہ اس کی مرضی پر منحصر ہوگا کہ وہ مجھے زندہ چھوڑ دے یا ہلاک کر دے۔ کریمن نے کہا، میں تمہیں بھی زندہ چھوڑ دوں گی، اس شرط پر کہ تمہیں وہی کرنا ہوگا جو میں تمہیں کہوں گی۔ اچانک کریمن کی آواز سنائی دینے پر وہ دونوں برطرح چونکے۔ ایک جانب کریمن کھڑی انہیں گھور رہی تھی۔ کریمن تم؟ دانش ڈر گیا۔ اس کے وہم گمان میں بھی نہ تھا کہ اتنی جلدی کریمن سے ملاقات ہو جائے گی۔ دانش، تم بڑے بہادر شخص ہو، مجھ جیسی عورت سے ڈر رہے ہو، تم زندہ کیسے ہو گئی ہو؟ دانش نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ مجھے وڈیرا علی نواز سے انتقام لینا ہے۔ جب تک میں اپنا انتقام نہیں لے لیتی، میری روح کو سکون نہیں ملے گا۔ ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ دانش نے پوچھا۔ گاؤں والے کو وڈیرے کی اصلیت سے آگاہ کرنا ہوگا۔ وہ خونی ہے، وہ لوگوں کو رات کے اندھیرے میں خون پیتا ہے اور اپنا گناہ عورتوں پر تھوپ دیتا ہے، کریمن نے کہا۔ کریمن، جیسے تم کہو گی ویسے ہی ہم کریں گے، فیاض نے کہا۔ اور تم؟ کریمن نے غصے سے دانش کو گھورا۔ دانش نے کہا، یہ کام بہت مشکل ہے، پر ہم یہ کام کریں گے، کیونکہ ابھی ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے۔
शाबाश, तुम दोनों बहुत अक्लमंद हो। जितने भी लोग मेरी बर्बादी में शामिल थे, इनसे कह दो कि वो वडेरा अली नवाज के खिलाफ इस तरह मन गढ़ंत का किस्से गांव में फैलाएं कि जैसे मेरे बारे में बयान करते थे, वरना इनका अंजाम हारी राजू से ज्यादा भयानक होगा। करीमन ने जोरदार कहका लगाया। करीमन बहन, हम सब से कह देंगे, जो तुम चाहोगी वही होगा, फयाज ने कहा। इनकी यकीन दहानी पर करीमन जैसे ज़ाहिर हुई थी वैसे ही गायब होगी। इसके गायब हो जाने पर दोनों ने सुकून का सांस लिया। करीमन जैसे चाह रही थी वो ऐसा करने पर मजबूर थे। इसके इस अमल से वडेरा अली नवाज के नाराज होने का खतरा था, फिर भी अपनी जान बचाने के लिए ऐसा करने पर मजबूर थे। वो छोटा सा गांव था, वडेरा के खिलाफ प्रोपेगेंडा छुप नहीं सकता था। जब बातें इस तक पहुंच ही गई थी कि जिस तरह वो औरतों के खिलाफ प्रोपेगेंडा कराया करता था, वैसे ही प्रोपेगेंडा इसके खिलाफ हो रहा था। गांव का हर शख्स अपने किस्सों से वडेरे को खूनी साबित करने पर तुला हुआ था। जब ये तस्करा दूसरे गांव तक पहुंचा तो अली नवाज गुस्से से उठा और गांव के लोगों को जमा करके सख्त अल्फाज में प्रोपेगेंडा करने से मना कर दिया। वडेरा अली नवाज का ख्याल था कि इस तरह लोग बाद आ जाएंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। रात के वक्त वो सख्त गुस्से में अपने कमरे में टहल रहा था। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो आज तक जो इसके सामने गर्दन उठाकर बात नहीं कर सकते थे, वो इसे खूनी बनाने पर तुले हुए हैं। करीमन की आवाज सुनाई देने पर वो चौंका। क्या बात है, बड़े गुस्से में हो? इससे कुछ फासले पर करीमन खड़ी थी और मुस्कुराते हुए इसकी जानब देख रही थी। तू जिंदा है? वडेरे ने गुस्से से इसकी तरफ देखा। ये सब तेरी शरारत है, तू ही लोगों को मेरे खिलाफ भड़का रही है। हाँ, ये सब मेरे ही कहने पे हो रहा है। तू क्या चाहती है? मैं चाहती हूँ जिस तरह मुझे जलाकर मारा गया है, वैसे ही तू भी जल के मरे और तुझे मारने वाले वही हाथ हों जिन्होंने मुझे जिंदा जलाया था। ये नामुमकिन है, ऐसा कभी नहीं होगा। ऐसा होगा और जरूर होगा। करीमन जोर से चीखी। तेरी भूल है करीमन, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। जो हाथ मेरी तरफ बढ़ेंगे मैं इन्हें काट फेंकूंगा। मैं भी देखती हूँ तुम इसे कैसे करते हो। ये कहते हुए करीमन इसकी नजरों से गायब होगी। वडेरा इसे हैरत से देखता रह गया। चंद दिन गुजरने पर गांव में अजीब तरह के वारदातों में इजाफा हो गया था। रात में भूले भटके से कोई मुसाफिर गांव में आ जाता, फिर सुबह में इसकी लाश ही लोगों को मिलती। मौत के डर से गांव के लोगों ने रात में निकलना ही बंद कर दिया था। एक रोज सुबह गांव के लोगों ने देखा कोई शख्स एक बच्चे की कब्र में घुसा हुआ है। आहट महसूस होने पर वो तेजी से कब्र से निकला। इसे देखकर सब हैरत ज़दा रह गए। वो कोई और नहीं वडेरा अली नवाज था। इसके मुंह में इंसानी खून लगा हुआ था। वो सब को अपने सामने पाकर भाग खड़ा। सुबह नदीम के बेटे की इस कब्र में तदफीन की गई थी और आज वडेरा अली नवाज ने इसका खून पीने के लिए गर्दन को अधेड़ कर रख दिया था। ये मंजर अजियतनाक और दिल हिला देने वाला था। करीमन की बात सच साबित हो चुकी थी। वडेरा अली नवाज वाकई खूनी साबित हो गया। ये बात अब पूरे गांव में फैल चुकी थी। जब ये बात वडेरे तक पहुंची तो वो हैरत ज़दा रह गया। वो रात भर अपने कमरे से बाहर निकला ही नहीं। फिर ये किस तरह मुमकिन था कि वो किसी बच्चे का खून पी सकता है? ये ज़रूर करीमन की कोई चाल है। इसने मेरे रूप में ये कार्रवाई की है
تاکہ وہ اپنی بات کو سچ ثابت کرے۔ اس نے غصے میں کہا، میں اسے اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ میں کل ہی شہر جا کر عامل بابا سے ملاقات کروں گا اور کریمن کی روح کو اس گاؤں سے ہی نکال باہر کروں گا۔ یہ سوچتے ہوئے وہ سونے کو پلنگ پر لیٹ گیا۔ اچانک لوگوں کا شور سننے پر وہ چرپائی سے اٹھ بیٹھا۔ شور قریب سے قریب آتا جا رہا تھا۔ وہ حیران تھا، یہ کس قسم کا شور ہے؟ جب وہ حویلی سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا کہ گاؤں کے لوگ حویلی کی طرف آ رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں مشعل روشن تھے۔ کیا بات ہے، تم کیوں شور مچا رہے ہو؟ وڈیرا علی نواز زور سے چیخا۔ تمہاری پول کھل چکی ہے، تم ڈریکولا ہو، دانش نے کہا۔ تمہاری یہ ہمت کہ مجھ سے اس لہجے میں بات کرو؟ وڈیرا علی نواز نے غصے سے اسے گھورا۔ ہاں، تم سے اس لہجے میں ہی بات کریں گے۔ وڈیرا علی نواز نے اتنے لوگوں کو غصے میں دیکھ کر معاملے کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے بولا، دیکھو، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، میں ڈریکولا نہیں ہوں۔ یہ سب کریمن چڑیل کا چلایا ہوا چکر ہے۔ اس کی روح جل جانے پر ہمیں تنگ کر رہی ہے۔ تم اس کے چکر میں نہیں آؤ۔ میں تمہارا ہمدرد اور مخلص وڈیرا ہوں۔ میں بھلا تمہیں کیوں نقصان پہنچاؤں گا؟ اسے زندہ چھوڑنے کی بیوقوفی ہرگز مت کرنا، ورنہ ایک ایک کر کے سب لوگوں کا خون پی کر ہلاک کر دے گا۔ ایک دم کریمن کی آواز گونجی۔ اس کی آواز کا گونجنا تھا کہ سب مل کر وڈیرا علی نواز پر ٹوٹ پڑے۔ کسی نے اس پر تیل چھڑکا، کسی نے آگ دکھائی۔ وڈیرا علی نواز آگ میں بری طرح سے جلنے لگا۔ کوئی بھی اس کی مدد کو نہیں آ رہا تھا، حتیٰ کہ وڈیرے کے گھر والے بھی حویلی سے نظارہ دیکھ رہے تھے، لیکن کسی میں اتنی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ وڈیرا علی نواز کو بچا لے۔ دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے وڈیرا علی نواز کو راکھ کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ دور کھڑی کریمن مسکرا رہی تھی۔ گاؤں کے لوگ اسے آسانی سے دیکھ رہے تھے اور پھر کریمن غائب ہوگی۔ اس دن کے بعد کسی نے کریمن کو گاؤں میں نہیں دیکھا۔ شاید اس کی روح کو سکون مل گیا۔ وڈیرا علی نواز کی آدھی سے زیادہ زمینوں پر گاؤں کے لوگوں نے قبضہ کر لیا۔ جو تھوڑی بہت زمینیں بچی تھی، وڈیرا علی نواز کے بیٹوں نے اونے پونے داموں بیچ دی اور شہر میں جا بسے۔ گاؤں میں اب کوئی وڈیرا نہیں بچا تھا جو کسی غریب کی بیوی پر چڑیل کا الزام لگا کر اس کی زمین پر قبضہ کر لے۔